दुनिया के किसी भी कोने में किसी भी जगह पर रहने वाले सब इंसानों को मेरी तरफ से सलाम। तो भाइयों, मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि जो भाई खुदा यीशु मसीह के बारे में बुरा भला कहते हैं और वीडियो भी बनाते हैं और मसीहियों को बहुत सवाल भी करते हैं, तो लेकिन हम मसीही लोग उन्हें बहुत हलीमी से ही जवाब देते हैं और कलाम की सच्चाई बताते हैं। तो मेरा उन भाइयों के लिए ही सवाल है, और ताकि वो मुझे गाइड कर सकें, शायद मैं कुछ गलत हूँ तो वो मुझे कलाम की सच्चाई बता सकते हैं, जैसे हम कलाम की सच्चाई बताते हैं जो हमसे सवाल करते हैं। और ना हम गुस्सा करते हैं, ना हम लड़ते हैं। हालांकि खुदा यीशु मसीह के बारे में लोग बुरा भला भी कहते हैं, तो हम फिर भी हलीमी से ही जवाब देते हैं और ना लड़ते हैं, ना झगड़ते हैं। तो मेरे दो सवाल हैं। मैंने दो मौलाना साहब की वीडियो देखी हैं। तो एक मौलाना साहब कह रहे हैं कि जन्नत में शराब भी मिलेगी, और दूसरे हूरों के बारे में बता रहे हैं कि जन्नती हूरों के साथ क्या करेंगे और हूरें उनके साथ क्या करेंगी। मैंने शॉर्टकट में वीडियो बनाई है। तो मेरा यही सवाल है कि ये चीज़ें जो दुनिया में खुदा ने मना की हैं, तो वो जन्नत में क्यों मिलेंगी? जो शराब दोनों पाक कलाम मना कर रहे हैं, कुरान पाक भी और बाइबल मुकद्दस भी, तो ये चीज़ें आसमान पर क्यों जन्नत में मिलेंगी? पहले आप ये वीडियो देखें, फिर मैं आगे कलाम की आयतें शेयर करूँगा। तो भाइयों से मेरा सवाल है कि आप मुझे ज़रा गाइड कर दें। तुम्हें शराब का बड़ा शौक है, थोड़ी देर सब्र करो, 4 दिन कुछ दिन सब्र करो, क्या होगा। अल्लाह ने 3 महफिलें बयान की हैं शराब की जन्नत, 3 एक ही सूरत में। इन्नल अबरार यशरबून मिन कासिन कान मिजाजुहा काफूरा। जन्नती लोग शराब डाल रहे हैं, पी रहे हैं, डाल रहे हैं, पी रहे हैं। यहां पिलाने वाला कोई नहीं, खुद पीने वाले हैं। हालांकि इनको भी पिलाने वाले ही होंगे, लेकिन ताबीर अलग अलग करके मकाम का फर्क बताया है। सबके खुदाम हैं। सबसे छोटा दर्जे का जन्नत भी 80,000 उसके नौकर हैं। 80,000 नौकर हैं। तुम तो वैसी नौकर की नेमत से महरूम हो। चाहे तुम लाखों पति हो, चाहे कखपति हो, अपने भांडे आपे ही मांजने, अपना टॉयलेट भी खुद ही साफ करना है। तो तुम तो नौकर की नेमत से महरूम हो। तुम्हें तो ज्यादा मजा आएगा जाके जन्नत में कि सबसे छोटे जन्नती को 80,000 नौकर मिलेंगे, 80,000। लिहाजा सबको पिलाने वाले हैं, लेकिन फर्क बताने के लिए 3 तरह के अंदाज इख्तियार किए हैं। सबसे लो लेवल जन्नती खुद पी रहे हैं, काफूरी शराब है, खुद पी रहे हैं। इससे ऊपर मिडिल क्लास आ गई, जन्नत की मिडिल क्लास। वो क्या है? युस्कौन फीहा कासन कान मिजाजुहा जंजबीला। उन्हें जंजबीली शराब पिलाई जाएगी। वो पी रहे थे, इन्हें पिलाया जा रहा है। यानी इनको पिलाने वाले कभी फरिश्ते होंगे, कभी नौकर होंगे, कभी जन्नत की खूबसूरत लड़कियां होंगी। तो यहां पिलाने वाले कौन हैं? जन्नत की लड़कियां, जन्नत के खादिम, फरिश्ते। एक वीवीआईपी क्लास है, वीवीआईपी क्लास। उसमें अक्सर गरीब लोग होंगे, अक्सर रेडी वाले, कुलचे वाले, छोले बेचने वाले, अगर वो अल्लाह के फर्मा बरदार हैं। वरना गरीब अगर अल्लाह का नाम फरमान हो तो अल्लाह उस पर ज्यादा गुस्से होगा क़यामत के दिन। अल्लाह उसे कहेगा, पैसे वाले को तो पैसे ने धोखा दिया, तुम्हें किस चीज ने धोखा दिया? तुमने मुझे बुला दी। तो वह वीवीआईपी क्लास में अक्सर गरीब लोग होंगे, मालदार भी होंगे जिन्होंने अल्लाह को राजी किया। तो वहां कैसे चला होगा सेशन? वहां यह है, हाय वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा। वहां अल्लाह खुद पिला रहा हो। आओ आओ, अब दोनों का मुकाबला कर लो, कौन सा सौदा लेना है, कौन सा छोड़ना है। एक एक मर्द को 100 मर्दों की कुव्वत अता की जाएगी। खुश हो जाओ, अल्लाह हम सबको जन्नत में जगह अता फरमाए। बोला वल्लाह इस जन्नत को हासिल करो। ये हूरें सिर्फ देखने के लिए कोई शो पीस नहीं, शो केस में बैठ सजाने के लिए। जैसे चाहोगे इस्तेमाल करो, दबा के 100 मर्दों की कुव्वतें। जन्नत की लड़की अल्लाह ने मिट्टी से नहीं बनाई। ये अंगूठे से यहां तक जाफरान, घुटना, घुटने से छाती तक मुश्क, छाती से गर्दन तक अंबर, गर्दन से सर तक काफूर। 130 फुट कद है, 130 फुट लंबे बाल हैं, यूं आते हैं आबशार की तरह, और पांव की एड़ियों का बोसा लेते हैं। और वो जो फ्रॉक पहनती है वो 3 मील के दायरे में घूमता है, 3 मील। तो भाइयों, आपने ये वीडियो देखी, तो
آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ میں کیا سوال کر رہا ہوں، تو آپ تھوڑا سا گائیڈ کر دیں مجھے۔ اور میں اپنے کلام مقدس سے بتانے لگا ہوں کہ اس حوالے سے کیا لکھا ہے، اور قرآن پاک میں بھی لکھا ہے کہ شراب حرام ہے، اور جو شراب پیتے ہیں ہم وہ غلط کام کرتے ہیں۔ سورۃ المائدہ 90 آیت قرآن پاک کی: اے ایمان والو، شراب، جوا، بتوں کے تھان اور جوئے کے تیرے، یہ سب ناپاک شیطانی کام ہے، لہذا ان سے بچو تاکہ فلاح حاصل ہو۔ تو آگے بائبل مقدس میں بھی لکھا ہے کہ خدا کی بادشاہی میں جو لوگ نہیں داخل ہو سکتے ان کے بارے میں لکھا ہے، پہلا کرنتھیوں 6 باب 9 سے 10 آیت تک: کیا تم نہیں جانتے کہ بدکار خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے؟ فریب نہ کھاؤ، نہ حرام کار خدا کی بادشاہی کے وارث ہوں گے، نہ بت پرست، نہ زناکار، نہ عیاش، نہ لونڈے باز، نہ چور، نہ لالچی، نہ شرابی، نہ گالیاں بکنے والے، نہ ظالم۔ تو بھائیو، آپ نے دونوں کا پاک کلاموں سے پڑھ لیا کہ دونوں میں شراب حرام ہے۔ تو یہی میرا سوال ہے کہ آگے دنیا میں اگر وہ منع ہے تو پھر آگے کیوں ملے گی؟ تو آگے جو شادی بیاہ کا ذکر بھی ہے جنت میں، تو وہ بھی کلام مقدس سے ہی دکھاؤں گا، لیکن خدا کہہ رہا ہے کہ میں نے تو انسانوں کو اپنی حمد کے لیے بنایا ہے۔ یہ سایہ 43 باب 21 آیت: میں نے ان لوگوں کو اپنے لیے بنایا تاکہ وہ میری حمد کریں۔ انسانوں کو، لوگوں کو اپنے لیے بنایا تاکہ وہ میری حمد کریں۔ تو شادی بیاہ کا بھی ذکر ہے، تو وہ بھی کلام مقدس سے ہی دکھا دیتا ہوں کہ آگے ایسا کوئی جنت میں ایسی کوئی چیز نہیں جو کلام مقدس بتا رہا ہے۔ آپ مجھے گائیڈ کر دیں، شاید مجھے کم ملا ہو۔ تو لوکا 20 باب 27 سے 36 آیت تک: پھر صدوقی جو کہتے تھے کہ قیامت ہے ہی نہیں، ان میں سے بعض نے اس کے پاس آ کر یہ سوال کیا کہ اے استاد، موسیٰ نے ہمارے لیے لکھا ہے کہ اگر کسی کا بیاہ ہوا بھائی بے اولاد مر جائے تو اس کا بھائی اس کی بیوی کو لے اور اپنے بھائی کے لیے نسل پیدا کرے۔ چنانچہ 7 بھائی تھے، پہلے نے بیوی کی اور بے اولاد مر گیا، پھر دوسرے نے اسے لیا اور تیسرے نے بھی، اسی طرح 7 بے اولاد مر گئے، آخر کو وہ عورت بھی مر گئی۔ بس قیامت میں وہ عورت ان میں سے کس کی بیوی ہوگی، کیونکہ وہ 7 کی بیوی بنی تھی۔ یسوع نے ان سے کہا کہ اس جہاں کے فرزندوں میں تو بیاہ شادی ہوتی ہے، لیکن جو لوگ اس لائق ٹھہریں گے کہ اس جہاں کو حاصل کریں اور مردوں میں سے جی اٹھیں، ان میں بیاہ شادی نہ ہوگی، کیونکہ وہ پھر مرنے کے بھی نہیں، اس لیے کہ فرشتوں کے برابر ہوں گے اور قیامت کے فرزند ہو کر خدا کے بھی فرزند ہوں گے۔ متی 22 باب 29 اور 30 آیت تک: یسوع نے جواب میں ان سے کہا کہ تم گمراہ ہو اس لیے کہ نہ کتاب مقدس کو جانتے ہو نہ خدا کی قدرت ہو، کیونکہ قیامت میں بیاہ شادی نہ ہوگی، بلکہ لوگ آسمان پر فرشتوں کی مانند ہوں گے۔ تو بھائیو، اگر لوگ فرشتوں کی مانند ہوں گے تو وہ جسمانی کاموں سے تو دور ہی ہوں گے، کیونکہ فرشتے جسمانی کاموں سے دور ہوتے ہیں، کیونکہ کلام مقدس میں بھی لکھا ہے رومیو 8 باب 8 آیت تک کہ وہ خیال میں رہتے ہیں، لیکن جو روحانی ہیں وہ روحانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں۔ اور جسمانی نیت موت ہے، مگر روحانی نیت زندگی اور اطمینان ہے۔ اس لیے کہ جسمانی نیت خدا کی دشمنی ہے، کیونکہ نہ تو خدا کی شریعت کے تابع ہے نہ ہو سکتی ہے، اور جو جسمانی ہے وہ خدا کو خوش نہیں کر سکتے۔ تو بھائیو، یہی بات ہے کہ آسمان پر کلام بتا رہا ہے کہ لوگ فرشتوں کی مانند ہوں گے۔ تو وہ 2 سوال میں نے ان بھائیوں کے لیے ہی کیے ہیں کہ جو خدا یسوع مسیح کو برا بھلا کہتے رہتے ہیں اور مختلف ویڈیو بناتے ہیں اور مسیحیوں کو سوال کرتے ہیں۔ تو آج میں نے چاہا کہ میں بھی کوئی سوال کر لوں، شاید میرا علم کم ہو تو وہ بھائی ہمیں صحیح طرح گائیڈ کر دیں۔ تو ایک تو شراب کا، اور دوسرا وہ جو مولانا صاحب اور حوروں کے بارے میں بتانے کہ جنتی حوروں کے ساتھ کیا کریں گے اور حوریں ان کے ساتھ کیا کریں گی، یہ سوال ذرا کلیئر کر دیں کہ یہاں جو چیزیں حرام ہیں تو وہاں کیوں، آسمان پر اور جنت میں۔ شکریہ۔